बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आपको मालूम है कि ऑफलाइन क्लास अक्सर चलते रहते हैं हमारे पीसीओ में, तो इसी तरह जिससे इससे पहले जो क्लास मैंने दिया था वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का था, जिसमें मैंने आपको अच्छी तरह से दिखाने की कोशिश की थी कि किस तरह उनका प्लस ऐड किया जाता है, सब्ट्रैक्ट किया जाता है और मल्टीप्लाई किया जाता है। तो आज का चैप्टर जो है, जो नया चैप्टर आज मैं उठाने जा रहा हूँ, वो ज्योमेट्री का इससे ताल्लुक़ रखता है। तो ज्योमेट्री में मैंने पहले इसे पढ़ाया था कि आपको पढ़ाया था ये ट्रायंगल किसे कहते हैं, ट्रायंगल के बारे में आपको मैंने बताया था। तो आज हम दूसरा टॉपिक जो उठाएंगे ज्योमेट्री में वो है क्वाड्रिलेटरल्स। क्वाड्रिलेटरल क्वाड्रिलेटरल लेटर वर्ड है। दो दो तो इसमें दो आते हैं, जैसे क्वाड्री फिर लेटरल। ये लेटर वर्ड है, ये लेटर से लिया गया है, उसका मतलब है साइडस। लेटरल का मतलब है, लेटस का मतलब है साइडस। तो इसी तरह क्वाड्री का मतलब हो गया फोर और लेटर का मतलब हो गया साइडस। गो कोई भी फिगर, कोई भी शक्ल जिसके चार जिले होंगे, जिसके चार जिले होंगे, उससे हम कहेंगे क्वाड्रिलेटरल। In any four-sided figure, any four-sided figure, any figure, any geometrical figure which is covered by four sides, which is covered by four sides and has four angles and four corners or vertices is called quadrilateral. Quadrilateral के अब अलग अलग किस्में हैं, काइंड्स हैं। देयर आर 5 काइंड्स ऑफ quadrilaterals. इससे पहले मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि पॉलीगन एक आता है, जैसे कोई भी शक्ल, चाहे ट्रायंगल होगी, चाहे क्वाड्रिलेटरल होगा, चाहे 5 जिलों वाली शक्ल होगी, 6 जिलों, 10 जिलों, जितनी भी शक्लें ऐसी होंगी, यानी उन सबों को पॉलीगन कहते हैं। तो पॉलीगन क्यों कहते हैं कि कोई भी शक्ल जिसके मोर देन 2 साइड्स होगी, ऐसी शक्ल जिसके 2 जिले से ज्यादा होंगे, जैसे मोर देन 2 साइड्स, ये ट्रायंगल है। अब जैसे ये क्वाड्रिलेटरल है, इसी तरह हम आगे बढ़ेंगे क्वाड्रिलेटर के बगैर, जैसे पेंटागन हम बनाएंगे। शर्त इसमें यही है कि कोई भी ऐसी शक्ल जिसके 4 जिलों से ज्यादा, 2 जिलों से ज्यादा, 2 साइड से ज्यादा होंगे, उसको पॉलीगन कहेंगे। वो इसका मतलब क्वाड्रिलेटरल जो ये भी पॉलीगन है। गो अगर हम डेफिनेशन इसकी देंगे तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एनी पॉलीगन which has more than four no which is covered by four sides, वो इसका मतलब है क्वाड्रिलेटरल को भी हम पॉलीगन कहते हैं। अब हम अगर क्वाड्रिलेटरल की डेफिनेशन देंगे तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एनी पॉलीगन which is covered by four sides and has four angles, which is covered by four sides and has four angles and 44 vertices is called quadrilateral. Quadrilateral को हम उर्दू में चकोर कहते हैं या चार जिली भी कह सकते हैं, चार जिली शक्ल। यानी कोई भी शक्ल, ऐसी शक्ल जो 4 जिलों से यानी कि बंधी हुई होगी, जिसके 4 जिले होंगे, जो कवर होगी 4 जिलों से, उसको हम 4 जिली कहते हैं। अब 4 जिली या क्वाड्रिलेटरल को हम इसके काइंड्स जो है, इसके मुख्तलिफ 5 काइंड्स हैं, 5 काइंड्स हैं इसके। देयर आर 5 काइंड्स ऑफ quadrilaterals. नंबर 1, parallelogram. Parallelogram. Number 2, rectangle. Number 3, trapezium. Number 4, square. Number 5, rhombus. यानी कि जो 4 जिले हैं उसकी कितनी किस्में हैं? 5 किस्में। देयर आर 5 काइंड्स ऑफ quadrilateral. Number 1, parallelogram.
اردو میں اس کو کہہ سکتے ہیں ہم متوازل اضلاع. متوازل اضلاع. نمبر 2 ریکٹینگل. ریکٹینگل کو اردو میں ہم کہہ سکتے ہیں مستطیل. اور ٹروپیزم کو ہم اردو میں کہتے ہیں منحرف. سکوائر کو آپ سب جانتے ہوں گے مربع. اور رامبس کو ہم کہیں گے معین اردو میں. یہ اردو ٹرمز ہیں ان کی. وہ 4 ضلع کی کتنی قسمیں ہیں؟ 5 قسمیں. نمبر 1 متوازل اضلاع، نمبر 2 مستطیل، نمبر 3 منحرف، نمبر 4 مربع، نمبر 5 معین. مگر ان سبوں کو ہم پالیگن کہیں گے کیونکہ یہ سب 4 سائڈس فگرس ہیں. چاہے پیرالگرام ہے یہ بھی 4 سائڈس فگر ہے. ریکٹینگل اس کے بھی 4 ضلع ہیں. ٹروپیزم اس کے بھی 4 ضلع ہیں. سکوائر اس کے بھی 4 ضلع ہیں. اور روبس کے بھی 4 ضلع ہیں. سبوں کو ہم پولیگن ہی کہیں گے. تو اس طرح سے اب ہم اب جو آئندہ کلاس ہوگا، آئندہ کلاس میں آپ کو یہ سمجھانا چاہوں گا کہ پیرالگرام کسے کہتے ہیں، ریکٹینگل کسے کہتے ہیں، ٹرپزم کسے کہیں گے، سکوائر کسے کہیں گے، اور روبس کسے کہیں گے. تو اب جو آئندہ کلاس ہوگا اس کلاس میں آپ کو ان کے بارے میں مزید معلومات دینا چاہوں گا. تو آج کا لیسن جو ہم نے پڑھا وہ کارڈیلیٹرل، صرف اسی کے بارے میں ہم نے پڑھا. میں نے آپ کو کہا ابھی کارڈ کا مطلب ہے 4 اور لیٹرل لیٹرس سے لیا گیا ہے اور لیٹرس کا مطلب ہے سائڈس. وہ any figure or any polygon which is covered by 4 sides is called quadrilateral. اور quadrilateral کو ایک اور بات بھی آپ یہاں یاد رکھو گے، کوئی بھی quadrilateral ہوگا جس کے 4 کتنے اس کے 4 زاویے ہیں، اس کے 4 اینگلز ہیں. اس کے ان چاروں اینگلوں کا، چاروں زاویوں کا جوڑ جو ہے، جیسے یہ اینگل اے ہے، یہ بی ہے، یہ سی ہے اور ڈی ہے. جیسے ہم یہاں لکھیں گے اینگل اے پلس اینگل بی پلس اینگل سی پلس اینگل ڈی. ان چاروں کا جوڑ جو ہے وہ 360 ڈگری ہونا چاہیے. جس طرح جیسے میں نے آپ کو پہلے ٹرینگل کے بارے میں پڑھایا تھا، اس میں بھی 3 کتنے ہیں اس کے؟ 3 ہیں اس کے اینگلز. جیسے اے بی اور سی، اس کے 3 اینگل ہیں. اور ان تینوں اینگلوں کا جو مجموعہ ہے، جو جوڑ ہے، وہ 180 ڈگری ہے. تو بس یہ آج اتنا ہی. اور اگلے لیسن میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ میں آپ کو ان کے کارڈس جو میں نے لکھے ان کے متعلق مزید جانکاری دے سکتا ہوں، دینے کی کوشش کروں گا. باقی شکریہ.